नहीं, मैं हूं मलिक ज़हीर बाबर। पीडीएम के जलसे में जमीयत उलमा इस्लाम फ़ेक के सरबराह मौलाना फजल रहमान ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के ख़िलाफ़ पीडीएम की तहरीक को जहाद करार दिया है। नाज़रीन, पीडीएम में जो शामिल जमातें हैं उन्होंने अब तक, जब ये मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उस वक़्त तक किसी भी सियासी जमात ने इस पर एतराज़ नहीं उठाया। अवामी नेशनल पार्टी ने इसकी तायीद की है और ये कहा है कि मौलाना ज़हरीक सियासतदान है, और ये उनका मौलाना का ये मतलब हरगिज़ नहीं था कि वो मज़हब को इमरान खान हुकूमत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करें। दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी ने के एक सीनियर रहनुमान ने इस बात को तस्लीम किया है कि मज़हब और सियासत को आपस में मिक्स करने के ख़तरनाक नताइज बरामद हो सकते हैं, और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस मौक़िफ़ की इस तरह से हमायत नहीं करती जिस तरह से मौलाना ने कहा है। मगर सवाल ये है कि ये मामला मौलाना फजल रहमान की सतह पर उठाने की ज़रूरत थी, और मौलाना फजल रहमान को दीगर जो सियासी जमातें हैं जो अपने आप को लिबरल या अतदाल पसंद सियासी जमातें समझती हैं, उनकी क़यादत का ये काम था कि वो आगे बढ़कर कौमी मीडिया को इस हवाले से अपने नुक्ता नज़र से आगाह करते। नाज़रीन, कौमी सियासत में मज़हब का जो इस्तेमाल है उसके हमेशा ख़तरनाक नताइज बरामद हुए हैं। आपके इल्म में है कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के ख़िलाफ़ जो तहरीक शुरू की गई थी उसकी बुनियाद भी मज़हब था, और इसके बाद जब रूस ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया और जो जहाद शुरू हुआ, और जिसके नतीजे में बहुत सारी दुनिया भर से जो नौजवान थे, जो मुस्लिम नौजवान थे, वो आए, और गैर मुस्लिम नौजवान भी आए, और उन्होंने रूस के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ी। उसके नतीजे में रूस के टुकड़े टुकड़े तो हुए और अफ़गानिस्तान से रूसी अफवाज बेदखल तो हुई, मगर जो नज़रिया, जो नैरेटिव था उनका, उसके नतीजे में 9/11 का वाक़या हुआ, अफ़गानिस्तान पर अमेरिका ने हमला किया, और सबसे बढ़कर पाकिस्तान में दहशतगर्दी की अनगिनत कार्रवाइयाँ हुई। नाज़रीन, ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि जब कोई भी इंतहा पसंदाना मौक़िफ़ इख्तियार किया जाता है तो जो सख्त गिर जमातें होती हैं, जो ज़्यादा हार्ड लाइनर्स होते हैं, वो उस मामले को हाईजैक कर लेते हैं। अगर ये मामला इसी तरह से मौलाना फजल रहमान वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की हुकूमत के ख़िलाफ़ जहाद का अलम बुलंद करते रहे तो यकीनन आने वाले दिनों में और सख्त जमातें आएंगी जो ज़्यादा सख्त मौक़िफ़ रखेंगी और हुकूमत को ताकत के ज़ोर पर हटाने के लिए भी कोशिशां हो सकती हैं। ये इस मामले की जो हसासियत को मद्देनज़र रखते हुए कौमी मीडिया में ये नुक्ता ज़्यादा नहीं उठाया गया, इस मामले को हाईलाइट नहीं किया गया, मगर ये मामला ऐसा है कि इस पर बहस व तमीज़ हो और मौलाना फजल रहमान साहब से ये पूछा जाए कि वो मामले को किस जानिब ले जा रहे हैं। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान साहब की जो सियासत है वो यकीनन यूँ इत्तेदाल पसंद हमारे रहनुमा हैं कि वो जमहूरियत या जमहूरी निज़ाम के अंदर रहकर अपने मतलूबा मकासद हासिल करने की कोशिश करते हैं। ऐसे वक्त में जब 9/11 के बाद जब मुल्क में कालदम जो तंजीमें थे, मुख्तलिफ गिरोह थे, और जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान की शक्ल में एक गिरोह सामने आया था मुख्तलिफ, जिसमें हार्ड लाइन जमातें थी, उस वक़्त भी मौलाना का ये मौक़िफ़ था कि वो बंदूक के ज़रिए इक़्तिदार के हसूल की बजाय या ताकत के ज़रिए इक़्तिदार के हसूल की बजाय वोट को तरजीह देंगे, और इस मौक़िफ़ की पादाश में मौलाना पर ख़ुदकुश हमला भी किए गए, मौलाना को निशाना बनाने की कोशिश की गई, उनकी ज़िंदगी को दरपेश ख़तरात बहुत ज़्यादा थे उन दिनों में, और जो सिक्योरिटी फोर्सेस भी थी और जो मुंतखब हुकूमत थी उस वक्त की, उन्होंने भी मौलाना की ज़िंदगी को तहफ़्फ़ुज़ फ़राहम करने के लिए खौतर-ख्वाह इक़दाम किए। नाज़रीन, वो एक दौर था जो गुज़र गया, और उसके नतीजे में हमारे जो मुसल्लह अफ़वाज, हमारी जो सिविल सोसाइटी, गर्ज़ हमारा कोई भी जो शुबा है उसने जानों का नजराना पेश किया। जो सानहा पेशावर है उसमें हमारे जो मासूम बच्चे हैं वो शहादत के मनसब पर फायज़ हुए, और दुश्मन ने बर्बरियत का इक़दाम किया, और वो तारीख़ में मौजूद है। ये तमाम चीज़ें हम ये समझते हैं, और पाकिस्तान का हर बाशऊर शहरी समझता है कि मज़हब और सियासत को अलग अलग रखने की ज़रूरत है। जब हमने इसको मिक्स किया, और दुनिया भर में ये कहा जा सकता है कि जब इसको मिक्स किया गया तो उसका नतीजा तबाहकुन निकला। महात्मा गांधी जो थे उन्होंने भी ये कोशिश की थी कि भारत में तमाम जो हिंदू तबके के लोग हैं और जो मजहबी लोग हैं उनको साथ मिलाया जाए, मगर उसके नतीजे में ये हुआ कि आखिर में जो एक इंतहा पसंद ने
انہی کو قتل کر دیا۔ ناظرین، نریندر مودی کی شکل میں جو قیادت بھارت میں موجود ہے وہ بھی ہندو مذہب اور سیاست کا امتزاج ہے۔ اس کے نتیجے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس قدر تباہ کن صورتحال ہے، نہ صرف مسلمانوں کے لیے بلکہ جو اعتدال پسند ہندو ہے وہ بھی بی جے پی کے نشانے پر ہیں، سکھ جو اقلیتیں ہیں وہ نشانے پر ہیں، عیسائی جو ہے وہ نشانے پر ہے۔ یعنی کہ ایک دفعہ جب انتہا پسند عناصر جب بے لگام ہو جائیں گے تو وہ شاید وہ کسی کی پکڑ میں نہیں آئیں گے۔ یہ وقت ہے کہ جو ملک کے سنجیدہ اہل فکر و نظر ہیں وہ اس معاملے کو دیکھیں۔ حکومت کوئی بھی رد عمل ظاہر کرے گی تو یہ ہم بخوبی جانتے ہیں کہ اپوزیشن جماعتیں اس کو اظہار خیال کی آزادی کرش کرنے یا اپوزیشن کے خلاف حکومتی کارروائی قرار دے سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے جو چیز ضروری ہے وہ سیاست، صحافت اور دانش جو ہمارے طبقات، دانشور جو ہمارے لوگ ہیں وہ اس معاملے کی نزاکت کا احساس کریں۔ ناظرین، حکومت کا ایک حد تک ایک لیول ہے، مگر جو ریاست ہے وہ ایک الگ معاملہ ہے۔ ہماری جو مسلح افواج ہیں وہ بخوبی آگاہ ہیں کہ دہشت گردی کی جن کارروائیوں سے وہ نبرد آزما ہیں اس وقت بھی، اور جو کامیابیاں انہوں نے حاصل کی ہیں، اور اس وقت بھی جو واقعات بلوچستان میں ہو رہے ہیں ہر چند ہفتوں کے بعد، یا پھر آپ دیکھتے ہیں کہ قبائلی اضلاع میں جو واقعات ہوتے ہیں وہ ایک خاص پیغام دیتے ہیں کہ دہشت گردی یا انتہا پسندی اس وقت بھی ملک میں موجود ہے۔ حال ہی میں جو ہزارہ برادری کے ساتھ جو سانحہ ہوا ہے وہ بھی ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے کہ یہ معاملہ موجود ہے اور ہمیں اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنا ہوگا۔ ناظرین، اہل سیاست سے لوگ یہ توقع رکھتے ہیں، ہر عام آدمی، ہر پاکستان کا باشعور شہری یہ امید لگائے بیٹھا ہے کہ وہ رہنمائی کا فریضہ سر انجام دیں گے، وہ ان غلطیوں کو، ان کوتاہیوں کو بار بار نہیں دہرائیں گے جو اس سے قبل ہم نے تاریخ میں دیکھی ہیں، ہم نے کی ہیں، ہماری لیڈرشپ نے کی ہے، اور اس کا خمیازہ ملک نے بھی بھگتا ہے اور قوم نے بھی بھگتا ہے۔ ناظرین، مولانا فضل الرحمان اگر وزیر اعظم عمران خان کو عہدے سے ہٹانا چاہتے ہیں، وزیر اعظم عمران خان کو کی حکومت کو کا خاتمہ چاہتے ہیں، تو یہ ان کا سیاسی ایجنڈا ہے، اس کا مذہب کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر آپ آج وزیر اعظم عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کے خلاف علم جہاد بلند کر رہے ہیں، کل طاقت کے استعمال کی آپ بات کریں گے اور کل معاملات کسی اور طرف جائیں گے۔ اگر مولانا فضل الرحمان صاحب تحمل کا، بردباری کا، ہوشمندی کا مظاہرہ کرتے ہیں تو کوئی اور گروپ آ جائے گا جو مولانا فضل الرحمان کے بیان کو بنیاد بنا کر حکومت کے خلاف، ریاست کے خلاف، اس سوسائٹی کے خلاف اقدامات اٹھا سکتا ہے۔ یعنی یہ وقت ہے کہ ہم سیاسی مخاصمت، سیاسی مخالفت یا جو سیاسی دشمنی ہے اس سے آگے کی سوچیں۔ یعنی لیڈرشپ وہی کہلاتی ہے، یعنی کہ مدبر سیاستدان وہی ہم سمجھتے ہیں جو کہ دیوار سے پیچھے کی دیکھنے کی صلاحیت جس میں موجود ہو۔ عمران خان، وزیر اعظم عمران خان کی جو حکومت ہے وہ اب اس کی کم و بیش آدھی مدت پوری ہو چکی ہے، اور 2 سال کے بعد، 2.5 سال کے بعد نئے انتخابات ہوں گے، اور مولانا فضل الرحمان صاحب کو موقع ملے گا، پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع ملے گا، مسلم لیگ نون کو موقع ملے گا، عوامی نیشنل پارٹی کو موقع ملے گا، بس تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو یہ موقع ملے گا کہ وہ اپنی پرفارمنس لوگوں کے سامنے رکھیں، وہ لوگوں کو، پاکستان کے لوگوں کو کنونس کریں اور ان سے ووٹ لیں اور وہ اقتدار میں آ جائیں، اور جو وعدے وہ اس وقت کر رہے ہیں لوگوں سے وہ وعدے وفا کرنے کی کوشش کریں۔ مگر اگر ہم محدود سیاسی مفادات کی خاطر اس نظام کے لیے خطرات پیدا کریں گے، اس نظام میں ایسے عناصر کو مداخلت کرنے کا موقع دیں گے جو اس نظام سے ہی انکاری ہیں، تو یقیناً یہ کسی کے بھی حق میں نہیں ہوگا۔ امید کرنی چاہیے کہ مولانا فضل الرحمان اور پی ڈی ایم کی جو قیادت ہے وہ اس غلطی یا اس رجحان یا اس سمت کی جانب نہیں جائے گی، اور حقیقی معنوں میں ملک میں جو جمہوری نظام ہے یا جو جمہوری جدوجہد ہے اسی کو جاری و ساری رکھے گی۔